We're actually going to Fort Knox to see if the gold is there, because maybe somebody stole the gold. Just happened at Fort Knox, and Donald Trump made sure it doesn't fall in the wrong hands. For years, people have speculated about whether America's gold reserves are still there, or if they ever were, and why is no one allowed to talk about it? नाज़रीन, आज अमरीकी तारीख का बदतरीन, भयानक और खौफनाक तरीन दिन है। अमरीका का अरबों डॉलर का सोना चुरा लिया गया है। हालांकि अमरीका में जहां सोना रखा जाता है, उस जगह और इलाके को दुनिया का सबसे महफूज तरीन मुकाम तस्वर किया जाता है, लेकिन वहां से सोना कैसे चोरी कर लिया गया, उसे कहां ले जाया गया और ये वारदात कैसे बेनकाब हुई और इस चोरी में कौन अहम और बड़ी शख्सियत मुलविस है, इसकी दिलचस्प दास्तान आपको आगे चलकर तफसील से बताएंगे। पहले कुछ जिक्र करते हैं रूस और यूक्रेन के तनाज़े का। दोस्तों, वो कहावत तो आपने सुनी होगी कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। अब आप यूक्रेन की मिसाल ही ले लें। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने अपनी कुर्सी और इक़्तिदार बचाने के लिए क्या क्या हरबे और हथकंडे इस्तेमाल नहीं किए। पहले वाइट हाउस में मीडिया के कैमरों के सामने डोनाल्ड ट्रंप और उनके नायब सदर की बेइज्जती की, बदतमीज़ी और बदतहज़ीबी का मुजाहरा किया और निकल गए। अमेरिका से सीधा बरतानिया पहुंचे, वहां ट्रंप के खिलाफ बयान दाग दिया। जैसे ही वापस यूक्रेन पहुंचे तो गुज़श्ता रोज़ मॉस्को के रिहायशी इलाकों पर ड्रोन हमला करवा दिया। दरअसल सदर ज़ेलेंस्की चाहते थे कि रूस आग बगोला होकर कोई हमाकत या गलती कर बैठे, जिससे उन्हें मजलूमियत कार्ड खेलने का मौका मिले और वो दुहाई देकर यूरोप को इस जंग में घसीटें। लेकिन यूक्रेन के ड्रोन्स का जवाब प्यूटन ने ड्रोन्स दाग कर ही दिया। लेकिन यूक्रेन को ऐसी शटअप कॉल दी कि यूक्रेन घुटनों पर आ गया और इब्तदाई तौर पर यूक्रेन ने एक माह की जंगबंदी पर आमादगी जाहिर कर दी है। यूक्रेन को जंगबंदी पर आमादा करने का क्रेडिट सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को जाता है, क्योंकि सऊदीया में ही यूक्रेन और अमरीकी हुक्काम की मुलाकात में ये फैसला किया गया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि हमने दबाव डालकर यूक्रेन को जंगबंदी पर आमादा कर लिया। अब ये प्यूटन का इम्तहान है कि वो क्या रद्द अमल देते हैं और इस मौके से फ़ायदा उठाते हैं या नहीं। वैसे भी जंगबंदी अगर हो जाती है तो उसमें रूस का फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि वो ये जंग जीत चुका है। रूसी अफवाज ने यूक्रेन को नाकों चने चबवा दिए हैं और यूक्रेन को मॉस्को की शराइत पर ही सीज़ फायर करना होगा। रूस की जवाबी ड्रोन हमलों के बाद यूक्रेन की अकल ठिकाने आ गई है और उन्हें अब अंदाज़ा हो चुका है कि सदर ज़ेलेंस्की ने गलत जगह पंगा लिया था, जबकि यूक्रेन अब सीज़ फायर के लिए तैयार हो गया है। नाज़रीन, सऊदी अरब की सालिसी में अमेरिका और यूक्रेन के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के बाद यूक्रेन ने कहा है कि वह फौरी तौर पर रूस के साथ 30 दिन की जंगबंदी को कबूल करने के लिए तैयार रहे। रूस और यूक्रेन में आर्जी जंगबंदी की यह तजवीज़ अमेरिका की तरफ से पेश की गई थी, जिसे अब रूस के रद्द अमल के बाद यूक्रेन कबूल करने पर आमादा हो गया है। इस पेशरफ्त के बाद सऊदी अरब में मौजूद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, अब गेंद रूस के कोर्ट में है। यानी अब रूस को फैसला करना है कि उसे ये जंगबंदी मुआहिदा कबूल है या वो यूक्रेन से डू मोर का मुतालबा करता है। और इस वक्त यूक्रेन और सदर ज़ेलेंस्की इस कदर फंस चुके हैं कि उन्हें रूस की तमाम शराइत तस्लीम करना पड़ेंगी। हालांकि अगर ज़ेलेंस्की दानिशमंदी का मुजाहरा करते और वाइट हाउस में ट्रंप को एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाकर उनकी तौहीन न करते तो अमेरिका यूक्रेन के लिए अच्छी डील ले सकता था। लेकिन यूक्रेनी सदर ने अपनी हमाकत या साजिश की वजह से वो मौका ज़ाया कर दिया। सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि अब ये अमेरिका पर मुनहसर है कि वो रूस को जंगबंदी की इस मुस्बत तजवीज़ पर राज़ी करे। अलबत्ता यूक्रेन की जानिब से आमादगी के बाद अमेरिका ने यह मेहरबानी ज़रूर की कि उसने यूक्रेन की मिलिट्री इमदाद और इंटेलिजेंस शेयरिंग बहाली कर दी है। ट्रंप ने ओवल ऑफिस वाक़े के बाद तब कर यूक्रेन के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग और फौजी इमदाद मुअत्तल कर दी थी। ओवल ऑफिस में पेश आए वाक़े के बाद मंगल को सऊदी अरब के शहर जद्दा, वहाँ इन दोनों ममालिक के दरमियान पहली बाज़ाब्ता मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के बाद जारी होने वाले एक मुश्तरका बयान में अमेरिका ने न सिर्फ यूक्रेन की इमदाद बहाल करने की यकीन दहानी कराई, बल्कि यूक्रेन को मुज़ाकराती टीम कायम करने और पायदार अमन के क़याम के लिए फौरी तौर पर मुज़ाकरात शुरू करने की भी हिदायत की। दोस्तों, इस वक्त मिलियन डॉलर सवाल ये है कि अमेरिका और यूक्रेन तो राज़ी हैं, लेकिन क्या रूस जंगबंदी की तजवीज़ मानने को तैयार है? अमेरिका को लगता है कि रूस सीज़ फायर पर आमादा हो जाएगा, क्योंकि रूस भी इस तवील जंग से यकीनन तंग आ चुका होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, यूक्रेन हमले बंद करने और बातचीत शुरू करने के लिए तैयार है, लेकिन अगर रूस ने जंगबंदी की पेशकश को मुस्तरद कर दिया तो हम बदकिस्मती से जान लेंगे कि अमन की राह में रुकावट कौन है। इस पेशकश को अब हम रूस के पास ले जाएंगे।
ان کا جواب انتہائی اہم ہوگا، لیکن ہم پر امید ہے کہ ماسکو بھی امن کو موقع دے گا۔ سعودی عرب کی ثالثی میں امریکہ اور یوکرین کے درمیان ہونے والے اس مذاکراتی عمل پر ابھی تک روس کی جانب سے خاموشی ہے۔ وہاں سے اس معاملے پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ روس کیا شرائط پیش کرتا ہے، کیونکہ پچھلے 2 سال کے دوران روس یوکرین کے تقریباً 20% علاقے پر قبضہ کر چکا ہے۔ کیا روس یہ سارا علاقہ یوکرین کو واپس کرے گا؟ اگر انکار کر دے تو کیا یوکرین پھر بھی جنگ بندی پر راضی ہوگا؟ کیونکہ اس صورت میں غیر مقبول زیلنسکی کی مقبولیت دڑام سے نیچے آ جائے گی اور وہ ملک میں نفرت کی علامت بن جائے گا۔ ان حالات میں فی الحال لگتا یہی ہے، روس جنگ بندی کے لیے صاف انکار نہیں کرے گا، کیونکہ صدر پیوٹن جانتے ہیں اس وقت پوری دنیا کی نظریں ان پر ہیں، اور اگر روس نے انکار کیا تو سارا ملبہ ان پر تھوپ دیا جائے گا۔ تو ہو سکتا ہے کہ پیوٹن کڑی شرائط لگا دے تاکہ سانپ میں مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، اور روس آئندہ کے لیے یوکرین یا یورپ کے خطرے سے بھی محفوظ ہو جائے۔ ناظرین، ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ امریکہ میں اربوں ڈالر مالیت کا سونا چوری ہو گیا۔ امریکی ریاست کینٹکی میں واقع فورٹ ناکس نہ صرف امریکہ کی فوجی چھاونی ہے بلکہ مرکزی سونے کا خزانہ بھی، جہاں ملک کے سونے کے ذخائر کا بڑا حصہ محفوظ ہے۔ یہ جگہ اتنی زیادہ محفوظ تصور کی جاتی ہے کہ فورٹ ناکس میں پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ لیکن اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے حواری ایلن مسک نے یہ دعویٰ کیا کہ فورٹ ناکس سے سونا چوری کر لیا گیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے پچھلے دنوں کہا تھا، ہم نے سینکڑوں ارب ڈالر کی دھوکہ دہی کا پتہ چلایا ہے اور ہم نے ابھی تحقیق کی شروعات کی ہے۔ ہم در حقیقت فورٹ ناکس جا رہے ہیں تاکہ دیکھیں وہاں سونا موجود ہے یا نہیں، کیونکہ شاید کسی نے اسے چرا لیا ہو، وہ بھی ٹنوں کے حساب سے۔ ٹرمپ کے سب سے قریبی ساتھی ایلن مسک نے پچھلے مہینے سوشل میڈیا یا سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں لکھا، کون اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ فورٹ ناکس سے سونا نہیں چرایا گیا؟ شاید وہ وہیں ہو یا شاید نہ ہو، یہ سونا امریکی عوام کی ملکیت ہے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آیا یہ اب بھی موجود ہے یا نہیں۔ امریکی صدر اور ان کے سب سے طاقتور مشیر جب سونا چوری ہونے کا کہہ رہے ہوں یا وہاں سونے کی موجودگی پر سوال اٹھا رہے ہیں تو اس کا مطلب ظاہر ہے یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے۔ دراصل فورٹ ناکس میں رکھے گئے سونے کا کئی دہائیوں سے کوئی آزادانہ آڈٹ نہیں کرایا گیا، جس کے باعث اب امریکہ میں 4 بڑے سازشی نظریات سامنے آئے ہیں۔ پہلا سازشی نظریہ یہ کہتا ہے کہ یہ سونا خفیہ طور پر کسی غیر ملکی ادارے یا نجی بینکوں کو فروخت کر دیا گیا تاکہ امریکہ اپنے قومی قرضے کا کچھ حصہ چھپ کر ادا کر سکے۔ دوسری تھیوری یہ ہے کہ فورٹ ناکس میں کبھی بھی کوئی سونا تھا ہی نہیں اور یہ پوری جگہ عالمی مارکیٹ کو دھوکہ دینے کے لیے محض ایک فریب ہے۔ تیسرے نظریے کے مطابق وہاں کا سونا خالص سونا نہیں بلکہ سونے کی تہ چڑھائے گئے ٹنگسٹن سے بنی اینٹیں ہیں۔ یہ خیال 2009 میں اس وقت مشہور ہوا جب چین نے دعویٰ کیا کہ بین الاقوامی منڈی میں جیلی سونے کی کچھ اینٹیں گردش کر رہی ہیں، جن میں سے کچھ مبینہ طور پر امریکی ذخائر سے آئی تھیں۔ آخر میں چوتھا سازشی نظریہ جسے ٹرمپ اور مسک نے آگے بڑھایا یہ ہے کہ سونا کس طرح چرایا جا چکا ہے۔ ان سازشی تھیوریز میں پہلی 2 تو فوری مسترد کیے جا سکتی ہیں، کیونکہ اتنی بڑی مقدار میں سونا خفیہ طور پر بیچنا تقریباً ناممکن ہے، چاہے آہستہ ہی آہستہ بیچا جائے۔ پھر امریکہ کے قرض والی بات بھی کوئی صداقت نہیں لگتی۔ جہاں تک اس کے آڈٹ والی تھیوری کا تعلق ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ آڈٹ بھلے نہ ہوا ہو لیکن 2017 میں غیر جانبدارانہ اور آزادانہ معائنہ ضرور کیا گیا تھا۔ امریکی ماہرین نے ٹرمپ کے سونا چرانے کے دعوے کو مسترد کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ٹرمپ اور ایلن مسک کے دیگر بیانات کی طرح فورٹ ناکس میں سونے کی عدم موجودگی کا نظریہ بھی محض بے بنیاد افواہ ہے۔ امریکہ میں اس وقت یہ بحث چل رہی ہے کہ کیا ٹرمپ اور ان کے حواری اس منصب پر بیٹھنے کے لائق ہیں۔ جو لوگ سوشل میڈیا پر چلنے والی ایک افواہ کو سچ سمجھ کر پوری دنیا میں سپر پاور کا مذاق بنوا دیں، ان کی عقل پر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے ٹرمپ اور ان کی کچن کیبنٹ جس قسم کی اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہی ہے، بہت جلد یہ لوگ امریکہ کو ڈبو دیں گے۔